बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको मालूम है, हमारा नूरानी क़ायदे में सबक चल रहा है तख्ती नंबर 9। इंशाअल्लाह ताला उसका कुछ हिस्सा बकिया रह गया था, उसको इंशाअल्लाह ताला आज पढ़ेंगे। ये जो आज का सबक है ये मशक़ का सबक है। इस लफ्ज़ों की मशक़ करनी है, इन लफ्ज़ों पे तवज्जो से देखना है और पहचान करनी है, तो इंशाअल्लाह ताला बहुत फ़ायदा होगा। आइए नाज़रीन शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले नाज़रीन आपको हिजे करवाएंगे, आपने तवज्जो से सुनने हैं, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला रवा कराएंगे। शुरू करते हैं। हमज़ा क़ाफ़ पेश उक़ो, ता लाम पेश तुल। देखिए नाज़रीन इसके हिजे हो गए। अब रमा किस तरह पढ़ेंगे, ये लफ्ज़ पूरा किस तरह पढ़ा जाएगा? उक़तुल, उक़तुल। आगे चलते हैं नाज़रीन। नून क़ाफ़ ज़बर नक़ो, साद पेश सु, नक़सु। नाज़रीन देखिए यहाँ पे 3-4 अल्फाज हरूफ मिल रहे हैं। कुछ लोग होते हैं तीनों अल्फाजों को पढ़ के बाद में रवा करते हैं, वहाँ पे बहुत मुश्किल होता है। हालांकि 2 हरफों के पहले हिजे करें, उसको दोनों को मिलें, तीसरे हर्फ को बाद में पढ़ें ताकि आपको भी आसानी हो पढ़ने में और समझ भी आ जाए। आगे चलते हैं नाज़रीन। साद पेश सु। अब पूरा अल्फाज क्या बनेगा? नक़सु, नक़सु। मीम काफ ज़बर मक, रा अलिफ 2 ज़बर रन, मकरन। अगर यहाँ पे वक़फ़ करेंगे तो नाज़रीन इसको पढ़ेंगे मकरा। बात ज़बर बतो, शीन ज़बर शा, बतोशा। क़ाफ़ ता ज़ेर क़ितो, रा ज़ेरी। ये नाज़रीन रा जो है ये बारीक पढ़ा जाएगा क्योंकि इसके नीचे कसरा है, ज़ेर है, इसलिए ये रा बारीक पढ़ा जाएगा। क़ितोरी, क़ितोरी। हमज़ा ता ज़बर अत, मीम मीम ज़ेर मिम, अतमिम। नाज़रीन ये आयात आपको हमने हिज्जे करवा दी हैं, इसके अब रवा करवाते हैं। आपने तवज्जो से सुनने हैं और लफ्ज़ों की पहचान करनी है, इंशाअल्लाह ताला बहुत फ़ायदा होगा आपको। उक़तुल, नक़सुसु, मकरन, बतोशा, क़ितोरी, अतमिम। अगली लाइन पे चलते हैं नाज़रीन।
حا با زبر حب، لام دو پیش لن، حبل، صاد با زبر صب، را الف دو زبر رن، صبرن. اگر یہاں پہ وقف کریں گے تو صبرا. حمزہ جیم زبر اج، را دو پیش رن، اجرن. زا جیم زبر زج، را زبر را، زج را. تا دو پیش تن، زجراتن. صاد دال زیر صد، قاف دو زیر قن، صدق. قاف دال زبر قد، حا الف دو زبر حن، قدحن. ناظرین یہ ہجے کروا دیں دوسری لائن کے. اب انشاءاللہ تعالی اس کا رواں کریں گے، آپ نے توجہ سے سننا ہے. حبل، صبرا، اجر، زجرة، صدق، قدحا. آئیے ناظرین آخری لائن پہ چلتے ہیں، اس کے ہجے کرواتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ تعالی رواں کریں گے. شین حمزہ زبر ش، نون دو پیش نون، شأنن. یا حمزہ زبر یا، تا زیر تی، یا تی. کاف میم پیش کم، یا تی کم. کیا بنے گا ناظرین؟ یہ تھوڑا سا مشکل حرف ہے. یا تی کم. با حمزہ زیر بی، سین زبر سا، بئس. قاف پیش قو، را زیر ری، قوری. حمزہ زبر ا. یہ دیکھیے ناظرین یہاں پہ حمزہ اوپر لگا ہوا ہے لیکن نیچے یا لکھی ہوئی ہے، کیونکہ یا کو نہیں پڑھیں گے، کیونکہ یا کے اوپر کچھ نہیں ہے اس لیے اس کو نہیں پڑھیں گے. اوپر حمزہ ڈالا ہوا ہے، حمزے کے اوپر زبر ہے، یہ یا نہیں پڑھیں گے بلکہ حمزہ پڑھیں گے. قوریء، قوریء. یا حمزہ پہ یو، میم زیر می، یو می.
نون پیش نو یؤمنو میم حمزہ پیش مو صاد زبر صا مصا دال زبر دا مصادا تا دو پیش تن مصادتن. ناظرین یہ ہجے کروا دی ہیں آخری لین کی رواں کرواتے ہیں. آپ نے توجہ سے سننا ہے تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. شأنن یأتکم بئس قریئ یؤمنو مصادتن. ناظرین اس کا رواں کرا دیے کیونکہ رواں ضروری ہوتے ہیں. قرآن مجید میں آگے جا کر رواں ہی پڑھنا ہوتا ہے. جو لفظ نہ آئے تو اس کے ہجے کرنے پڑتے ہیں ورنہ روانگی کے ساتھ اس کو رواں ہی کرنا پڑتا ہے. آپ ابھی سے رواں اس کا توجہ سے سنیں گے اور اس کی دوبارہ رپیٹ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی قرآن مجید میں بہت آسانی ہوگی آپ کو انشاءاللہ تعالی. آج کی اتنی ویڈیو ہے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.